औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट इदरीस नाज, आप देख रहे हैं नाज बारदारियाँ। मोहतरम नाज़रीन, आज फिर अपेक्स का इजलास हुआ। सैयद हाफिज़ आसम मुनीर साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उसमें समझ लीजिए कि ऑल इन ऑल थे, उन्हीं की ज़ेर सदारत एक तरह से हुआ। हालांकि सदारत तो प्राइम मिनिस्टर की बनती है जो हमारे मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, लेकिन सारे लोग हाफिज साहब को ब्रीफिंग देते हैं। इससे पहले भी जो इजलास हुआ था, चारों सूबाई वज़रा उसमें मौजूद थे, तमाम महकमों के सरबराहान मौजूद थे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को वहाँ ब्रीफिंग दी गई। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बहुत मुश्किल कुछ फैसले लिए हैं जिन्हें हकीकी मानों में मुश्किल फैसला कहा जा सकता है। सबसे मुश्किल फैसला तो ये है कि पाकिस्तान से मतलब वो चीजें जो करप्शन थी, सबसे बड़ी करप्शन, और खुल के बात करूं तो जो फौज की जेरे निगरानी करप्शन हो रही थी, फौज के आला अहदेदारों की। मिसाल के तौर पर अफगानिस्तान का जो बॉर्डर था, वहां पर जो फौजी चौकियां थी, उनके जो सरबराहान थे, जो इंचार्ज थे, उनकी सरबराही में हर रोज अरबों रुपए की स्मगलिंग हुआ करती थी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने उसका नोटिस लिया है, उन तमाम लोगों को वहां से हटा दिया गया है और वहां पर इतलात के मुताबिक ईमानदार लोग जो हैं उन्हें तयनात किया गया है और वहां जो लोग जिन्होंने अरबों खरबों रुपए कमाए उनका कोर्ट मार्शल किया जा रहा है। ये इंतहाई खुशाइंद बात है। हर वक्त मुझ जैसे लोग कहा करते थे कि जनाब सियासतदानों की अकाउंटेबिलिटी के लिए आपने नैब बनाया, वफाकी महकमे जो होते हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी के लिए आपने FIA बनाया, सूबाई महकमों को पकड़ने के लिए, उनकी करप्शन पे उनको सजाएं देने के लिए आपने एंटी करप्शन का महकमा बनाया है। लेकिन फौज के लोग जो करप्शन में मुलव्वस होते हैं, आपने उनके लिए कभी आवाज तक नहीं उठाई। उसे एक मुकद्दस गाय बना दिया गया कि उसका नाम नहीं लिया जा सकता, अगर लिया जाए तो उसे गद्दार कहा जाता है। तो सैयद आसम मुनीर साहब जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने हैं तो इन्होंने कुछ मुश्किल फैसले लिए हैं, जिसमें सबसे बड़ा, सबसे कड़ा मुश्किल फैसला ये था कि वो फौजी ऑफिसर्स जो बराह रास्त करप्शन में मुलव्विस हैं उनको कड़ी सजाएं दी जाएं। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इस सिलसिला में पिछले चंद हफ्तों में बड़े फैसले लिए और कल बहुत बड़ा फैसला लिया। उन लोगों को हटाया गया और ये करार दिया गया है कि उनका कोर्ट मार्शल होगा, फौजी अदालतों के जरिए उनको कड़ी सजाएं मिलेंगी। मोहतरम नाज़रीन, ये बात अज़र मिनल शम्स है कि पाकिस्तान गंदम पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क, दुनिया के उन ममालिक में सरे फरिस्त, मतलब उन ममालिक में जो अपनी ज़रूरियात का तकरीबन 97% पैदा करते हैं। हमें यानी कि यूं कहिए कि हमें बाहर से एक मन गंदम मंगवाने की जरूरत नहीं पड़ सकती। अगर मंगवाएं तो वो इतनी महदूद पैमाने पर हो कि मतलब कोई फर्क ना पड़े। अच्छा, किसान को जो रेट मिल रहा है वो बेचारा तो पूरे साल की रोटियां उसके घर नहीं जाती। तो मुल्क में जो गंदम पैदा करने वाला मुल्क है वहां पे आटा नापैत है। वो मुल्क जहां गन्ना बहुत ज्यादा काश्त किया जाता है वहां चीनी नापैत है। तो ये जो चीजें थी इनको कहीं तो स्टॉप करना था और हमारे सियासत जानते थे उन्हीं की शुगर मिली थी। लेकिन उन बेचारों को बदनाम तो वो होते थे कि जर्नैल जो हमारे जो सियासतदान हैं वो गंदम पैदा करते हैं, वडेरे हमारे सियासतदानों की शुगर मिले हैं और पाकिस्तान में मिलती नहीं। ये सारी चीजें स्मगल होकर अफगानिस्तान चली जाती थी, डॉलर वहां जाता था और इसको कभी पूछा नहीं जाता था, क्योंकि इसकी सरबराही और इसकी सरपरस्ती स्मगलिंग के पीछे फौजी जवान होते थे, फौजी सरबराहान होते थे, फौज के बड़े बड़े ओहदेदारान होते थे। आप अगर चमन बॉर्डर से लेकर तमाम चौकियों की बात करें जिनके हमें नाम भी नहीं आते, एक लंबी फहरिस्त है। वहां उन चौकियों से हर रोज बड़े बड़े कंटेनर जो थे वो लाहौर आते, कराची जाते, पूरे मुल्क में चीजें सप्लाई होती थी। आप यूं समझिए गाड़ियों से लेकर सुई तक जो थी वो स्मगल होती थी। पाकिस्तान से आटा चला जाता था, गंदम चली जाती थी, चीनी चली जाती थी, हमारे मुल्क से कपास चली जाती थी। जिन पैदावार में जिन अजनास की पैदावार में हम खुद कफील हैं वो पाकिस्तान में सिरे से नपैद होती थी। आटे को हम तरस गए, हम चावलों को तरस गए, हम बेहतरीन फल जो थे उनसे महरूम रह जाते थे, वो सारे स्मगल हो जाते थे। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये फैसला लिया कि इसमें जो सियासतदान मुलव्वस हैं वो भी नहीं बचेंगे और जो फौजी सरबराहान या फौज के बड़े बड़े ओहदेदारान
ان کو بھی کڑی سزائیں ملیں گی۔ اس وقت وہ جو بڑے بڑے عہدوں پر فوجی بیٹھے تھے، جو چوکیوں کے انچارج تھے، اب جس عہدے کے بھی تھے، ان سب کو ان کے عہدوں سے اور ان کی ڈیوٹیوں سے ہٹا دیا گیا ہے، اور سید عاصم منیر صاحب نے، چیف آف آرمی اسٹاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے خلاف کورٹ مارشل ہوگا۔ محترم ناظرین، سیاستدانوں کی بات کی جائے تو 9 مئی کے واقعات سے لے کر اس کے بعد جو کچھ صورتحال رونمائی ہوئی ہے، ان سیاستدانوں کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اور لگتا ہے کہ یہ اکتوبر کا مہینہ بڑا معنی خیز ہوگا۔ اکتوبر کا مہینہ اس حوالے سے بھی بڑا معتبر مہینہ رہا کہ میاں نواز شریف صاحب کو 12 اکتوبر 1999 کو ان کے عہدے سے معزول کیا گیا تھا۔ اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف سید، وہ بھی سید تھے، سید عاصم منیر بھی سید ہیں، سید پرویز مشرف نے ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا تھا، اور انہیں پھر قید میں ڈالا گیا، 13 سازش کیس ہوا، پھر میاں صاحب کو عمر قید ہوئی، اور پھر میاں صاحب ایک ڈیل کے ذریعے جدہ چلے گئے تھے، سرور پیلس میں منتقل ہو گئے تھے۔ یہ کہانی ہے۔ اور پھر اکتوبر کا مہینہ ہے، اور اس اکتوبر کے مہینے میں سائفر کیس جو ہے اس کی دوبارہ سماعت جو ہے وہ 9 اکتوبر مقرر کی گئی ہے۔ 9 مئی کے واقعات کے لیے 9 اکتوبر کا دن انتہائی اہم ہے۔ 9 اکتوبر کو مجھے لگ رہا ہے کہ 9 اکتوبر کو عمران خان صاحب کے خلاف فرد جرم عائد کر دی جائے گی، اور پھر 9 اکتوبر سے لے کر 9 نومبر تک اس کی ڈے ٹو ڈے سماعت ہوگی۔ وہ جو 17 اہم ترین گواہیاں ہیں ان کو سنا جائے گا، اور اس کے بعد 9 نومبر کو اس کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ تو مطلب اکتوبر کا مہینہ انتہائی اہم مہینہ ہے۔ 12 اکتوبر 1999 سے لے کر اگر آج تک کا دیکھا جائے تو اکتوبر نے بہت رول پلے کیا ہماری سیاست میں تبدیلی کا۔ تو یہ جو اکتوبر کا مہینہ ہے، اس میں جیسے کہ میں نے عرض کیا، چیف آف آرمی اسٹاف نے بہت بڑے بڑے فیصلے لیے ہیں۔ سب سے بڑا فیصلہ یہ تھا کہ سب سے پہلے سمگلنگ کو روکنا ہے۔ سمگلنگ نے پاکستان کو سب سے بڑا نقصان پہنچایا۔ جو ڈالر کا ریٹ سنبھالا نہیں جا رہا تھا، ڈالر 350 کا ہو گیا تھا، وہ سنبھالا نہیں جا رہا تھا۔ اس کی وجہ یہ کہ پاکستان کو، میں آج آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ ڈالر کی کہانی کیا ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، یوں سمجھ لیجئے کہ ہمیں اپنا ملک چلانے کے لیے ہر روز 1 ارب ڈالر کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے اسٹیٹ بینک کو 1 ارب ڈالر اگر چاہیے امریکہ سے، تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ ہمیں 1 ارب ڈالر دیجئے، تو وہ یہ نہیں کہتے کہ 1 ارب ڈالر کے بدلے آپ ہمیں 3 کھرب روپے پاکستانی کرنسی دے دیں تو ہم سے 1 ارب ڈالر لے لیں۔ قطعی طور پر ایسا نہیں ہوتا۔ وہ آپ سے کہتے ہیں کہ آپ 1 ارب ڈالر کے بدلے ہمیں کوئی جنس دیں۔ آپ ہمیں، اگر آپ کے پاس کوئلہ ہے کوئلہ دیں، اگر آپ کے پاس سونا ہے سونا دیں، اگر آپ کے پاس پیٹرول ہے تو آپ 1 ارب ڈالر کا پیٹرول دے دیں۔ اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تو 1 ارب ڈالر کی زرعی اجناس ہمیں دے دیں۔ تو ہم 1 ارب ڈالر کی عوض اپنی کوئی زرعی جنس دیتے ہیں، چینی دیتے ہیں، گندم دیتے ہیں، کپاس دیتے ہیں، پٹسن دیتے ہیں، کوئی اور جنس دیتے ہیں، فروٹ دیتے ہیں، ہم کھجور دے دیتے ہیں۔ 1 ارب ڈالر کی کھجور، 1 ارب ڈالر کی کوئی نہ کوئی زرعی جنس، یا ہماری قیمتی معدنیات میں سے کچھ امریکہ کے پاس چلا گیا، اس کے عوض ہمیں 1 ارب ڈالر ملے۔ 1 ارب ڈالر جب مارکیٹ میں آتے تھے تو وہ بیوروکریٹس، وہ پالیٹیشین جن کے گھروں میں اربوں روپے پڑے ہیں، وہ ان کے ڈالرز خریدتے، اور دوبارہ پھر وہی ڈالرز جو ہیں وہ افغانستان سمگل ہوتے، دنیا کے مختلف ممالک، UAE میں ہو جاتے، دبئی میں ہو جاتے، شارجہ میں ہو جاتے، ابو دھابی میں ہو جاتے، تو مختلف جگہوں پہ یا امریکہ جیسے ملکوں میں دوبارہ ڈالر چلے جاتے۔ اگلے دن پھر ہمیں 1 ارب ڈالر کی ضرورت پڑتی، تو محترم ناظرین پھر 1 ارب ڈالر کی ہم زرعی اجناس دیتے یا کچھ بھی دیتے۔ تو یہ کھیل جاری تھا۔ موسٹلی اس میں جو پاکستان کو نقصان ہو رہا تھا، ایک تو کرپشن جو اپنی انتہا پہ پہنچی ہوئی تھی، جو 1 ارب 2 ارب 3 ارب روپے لگا کے الیکشن جیت کے آتے تھے، وہ 2 ارب کا 100 ارب کماتے تھے، تو ان کے گھروں میں 200 ارب پڑا ہوا ہے۔ 2-3 جھٹکے لگے، اور اس کے بعد چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی سمجھ آ گئی کہ کن لوگوں کے گھروں میں پیسے پڑے ہیں۔ پھر انہوں نے پاکستان کی بیماری کی تشخیص کی، اور وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ جو افغانی ہیں جن کو ہم نے اس ملک میں رکھا ہوا ہے، وہ اس ملک کو کھوکھلا کر گئے ہیں۔ ان کے ذریعے ہماری جو اشرافیہ ہے، ہمارے جو بڑے لوگ ہیں، ہمارے بڑے جرنیل، ہمارے بڑے فوجی افسران، ہمارے سیاستدان، ہمارے بیوروکریٹس، وہ ارب پتی نہیں کھرب پتی بن گئے ہیں۔ یہاں جنرل آصف غفور کا نام نہ لیا جائے تو یہ بھی ظلم ہوگا۔
उन्होंने जिस तरह से करप्शन की है उसकी मिसाल तारीख में नहीं मिल सकती। वो खरब हाथ डॉलर कमा के इस मुल्क से चले गए हैं, एक बहुत बड़े मंसूबे के वो सरबराह भी रहे। तो ये करप्शन जो हुई है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने फैसला किया है कि ना सिर्फ उसकी तहकीकात होंगी, उनका फौजी अदालतों में ट्रायल होगा, उनका कोर्ट मार्शल होगा और उन्हें सजाएं मिलेंगी। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा होने जा रहा है। अगर ऐसा हो जाता है और मंतकी नतीजे को ये सब कुछ पहुंचता है, आज के इजलास में फिर ये अदा किया गया कि ना तो स्मगलर्स को छोड़ा जाएगा, उसमें जितने भी लोग मुलव्वस हैं जो उनकी सरपरस्ती कर रहे थे, अरबों रुपए कमा रहे थे, वो पॉलिटिशियन हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स हैं या वो फौजी हैं और जितने मर्जी बड़े ओहदेदार हैं। मोहतरम नाज़रीन, बात यहां से शुरू हुई थी कि 9 मई के वाकयात में वो जो 40 ब्रिगेडियर शामिल थे, 2 जर्नैल शामिल थे, उनको सजा दी जाएगी। लेकिन ये सिलसिला तो अब बहुत बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लग ये रहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बड़ी संजीदगी के साथ इस बात पे तुल गए हैं कि उन्होंने हर उस शख्स को सजा देनी है जो पाकिस्तान को खोखला करने पे तुला हुआ था, जो दौलत के अंबार लगा रहा था अपने घर में, पाकिस्तानी अवाम के, गरीब अवाम के मुंह से निवाले छीन कर अपने पेट में डाल रहा था, अपनी तिजोरी में डाल रहा था, अपने बच्चों के मुंह में डाल रहा था, अपने स्विस अकाउंट्स भर रहा था। पूरी दुनिया में पिज्जा जैसी और पता नहीं कैसी कैसी चेन्स बन रही थी, लेकिन पाकिस्तानी अवाम 2 वक्त की रोटी के लिए तरस गए थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद हाफिज आसो मुनीर ने यह फैसला किया है कि मैंने कड़ा एहतसाब करना है, किसी सियासतदान को छुट्टी नहीं दी जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, अगर तो ये बात दुरुस्त है तो फिर देखना होगा कि कोई उनका चहीता सियासतदान तो नहीं बच जाता। क्या किसी को वो श्योरिटी देते हैं कि आपके लिए मेरी तरफ से क्लीन चिट है और जो मेरे नापसंदीदा है सिर्फ उनका कड़ा एहतसाब होगा? अगर पाकिस्तान की तारीख में ये होता है तो सैयद आसम मुनीर का नाम भी उन्हीं जर्नैलों में आएगा, उन्हीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ में आएगा जिन्होंने कौम को धोखा दिया, अपने मनसब का नाजायज इस्तेमाल किया, अपनी ताकत, अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल किया और किसी एक फर्दे बात को या एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट की, उनको अपना कंधा पेश किया, अपने कंधे पर बिठा के इक्तदार की संघासन तक लेके आए। तो फिर जनरल आसम मुनीर का नाम भी उन्हीं जर्नैलों में आएगा। लेकिन अगर ये बात दुरुस्त है, जैसा कि अभी तक मुझे नजर आ रहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने यह फैसला ले लिया है कि फौज के जितने मर्जी बड़े ओहदे पर कोई बड़ा जमान हो, अगर वो करप्शन में मुलव्वस है, अगर वो स्मगलिंग में मुलव्वस है, मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस है, तो उसका कोर्ट मार्शल किया जाएगा और उसे सजा दी जाएगी। सियासतदान जितना मर्जी तकड़ा हो, और यह फैसला कि इमरान खान इस मुल्क के मकबूल तरीन लीडर होंगे, इस मुल्क के ताकतवर तरीन सियासतदान होंगे, लेकिन 9 मई के वाकयात में चूंकि वो मुलव्वस पाए गए हैं, उन्होंने इस मुल्क को खोखला करने की, फौज के खिलाफ साजिश की है, उन्होंने पाकिस्तानी अवाम को गुमराह किया, उकसाया, अपनी फौज के खिलाफ, अपने इदारों के खिलाफ, और फिर सिर्फ उकसाया नहीं बल्कि अमली इकदाम उठाया, उनसे तोड़ फोड़ करवाई, जलाओ घराव करवाया, बहुत सारा नुकसान करवाया गया। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने यह फैसला किया है कि उसमें कोई भी वो मुलव्वस हो, जितना मर्जी ताकतवर हो, उसको अपने अंजाम को पहुंचना होगा, उसको अपने किए की सजा जरूर मिलेगी। अगर ये बात दुरुस्त है तो मोहतरम नाज़रीन, जिसने भी करप्शन की है, वो 1100 अरब रुपया माफ करवाया हो या सिर्फ 11 रुपए की करप्शन की हो, उन्होंने रिकॉर्ड जला दिया हो अपनी करप्शन को छुपाने के लिए, किसी बिल्डिंग को आग लगवा दी हो कि मेरा रिकॉर्ड जल जाए, जो कुछ भी फिर हुआ है, जिसने भी सरे महल तक दौलत पहुंचाई और बाद में मुकर गया, फिर वो साबित हुआ कि आसफ अली जरदारी की ये दौलत थी और उसका रिकॉर्ड खत्म कर दिया गया। 2 वज़राए आज़म को उसकी सजा मिली, यूसुफ रजा गिलानी को इस बात की सजा मिली कि उन्होंने स्विस अकाउंट्स को खुलवाने के लिए उन बैंकों को ये कहने के लिए कि पाकिस्तान की दौलत ऐसे वापस भेजा जाए, क्यों खत नहीं लिखा। अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तुल गए हैं कि एहतसाब होगा और सबका होगा, तो फिर सारा कुछ सिर्फ साइफर केस नहीं है, 9 मई के वाकयात नहीं है, फिर सरे महल से कहानी शुरू होती है, जाती उमरा तक पहुंचेगी, और फिर एवन फील्ड, वो वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ जो कहा करते थे कि एवन फील्ड से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, ये उन्होंने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में मुकद्दस किताब पर हाथ रख के हलफ दिया था कि मेरा एवन फील्ड से कोई ताल्लुक नहीं है। और आज सारी की सारी मीटिंग्स टीवी चैनल्स लाइव दिखाते हैं कि वो एवन फील्ड्स में होते हैं। हर रोज कहा जाता है कि आज एवन फील्ड में फलां साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ से मिला, उन्होंने ये फैसला किया, उन्होंने ये फैसला किया। तो मोहतरम नाज़रीन, अगर फिर एहतसाब हो तो सबका हो,
تو پاکستانی قوم سلام پیش کرے گی اپنے سپوت کو، اپنے قابل فخر جرنیل کو، اور اس کے بعد پاکستانی فوج کا مورال اپ ہوگا، لوگ عزت کریں گے، تکریم کریں گے پاک فوج کی۔ لیکن اگر 9 نومبر تک صرف ایک جماعت کا قائد زیر عتاب آتا ہے اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ صرف اس کو سزا ملی ہے اور باقی لوگوں کو اپنے کندھوں پر بٹھا کر اقتدار کی سنگاسن تک پہنچایا جاتا ہے، وہ لوگ جو کرپشن کے کیسز میں سزا یافتہ ہوئے، بار بار سزا یافتہ ہوئے، جناب نواز شریف پر 12 اکتوبر 1999 کو یہی الزام تھا کہ انہوں نے پاک آرمی کے خلاف سازش کی ہے، یہی الزام عمران خان پہ ہے۔ جو ٹرائل ہوا تھا نواز شریف صاحب کے خلاف 12 اکتوبر 1999 کے بعد جناب رحمت جعفری صاحب کی عدالت میں، وہ یہی تھا کہ انہوں نے اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف بغاوت کی ہے۔ اس وقت جب وہ سرکاری دورے پر ملک سے باہر تھے، انہوں نے جنرل ضیاء الدین بٹ کو چیف آف آرمی سٹاف کے بیجز لگائے اور جنرل پرویز مشرف کو تمام رولز کو بالائے طاق رکھتے ہوئے وہ بیرون ملک تھے، پاکستان آرمی کے خلاف بغاوت کی، منتخب وزیر اعظم نے بغاوت کی، ان پہ یہ الزام تھا، تو پھر 13 سازش کیس بنا۔ لیکن اس کے بعد پرویز مشرف صاحب نے عالمی دباؤ کے تحت نواز شریف صاحب کو 10 سال کا معاہدہ کر کے، جو بعد میں ثابت ہو گیا، وہ پیپرز باہر آ گئے کہ 10 سال کا معاہدہ کر کے باہر بھیجا تھا، اس میں سعد حریری کا، شہزادہ سعد حریری کا بہت بڑا کردار تھا، تو انہیں باہر بھیج دیا گیا۔ اب پھر اگر ایسی ہی صورتحال بنتی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو کوئی ڈیل کے ذریعے 12 اکتوبر 1999 کو وہ جیل جاتے ہیں، اقتدار سے ہٹتے ہیں اور 21 اکتوبر کو وہ واپس آ جاتے ہیں، تو پھر ہمیں دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کا نظام جو ہے یہ گٹا الائچی والا ہے، اس کو آپ کوئی بھی شکل دے سکتے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ چیف آف آرمی سٹاف کا مرہون منت ہے، جس کا لاٹھی اس کی بھینس والا قانون ہے ملک میں۔ تو محترم ناظرین، اگر تو احتساب ہوتا ہے، کڑا احتساب ہوتا ہے، جس نے آرمی کے خلاف سازش کی تھی، چاہے وہ 12 اکتوبر 1999 ہو یا 9 مئی 2023 ہو، جس نے آرمی کے خلاف سازش کی ہے ان سب کو سزا ملنی چاہیے۔ اور جس نے گڑی خدا بخش میں کھڑے ہو کے یہ کہا تھا کہ میں آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، اگر اس نے کسی سیاستدان نے یہ للکارا ہے اور چیف آف آرمی سٹاف کو ان کا یہ جملہ یاد ہے، تو پھر آرمی کے خلاف یہ بھی سازش ہے، یہ بھی لوگوں کو اکسایا گیا تھا، اس کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے۔ اگر صرف عمران خان کو 9 نومبر کو سزا دے دی جاتی ہے، ان کو راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، اور اس سے پہلے 21 نومبر کسی اور کو سہولت کاری کے ذریعے اقتدار کی سنگاسن تک پہنچا دیا جاتا ہے، تو مجھ جیسے سیاست کے ادنا سے، صحافت کے ادنا سے طالب علم جو ہیں وہ یہ سمجھیں گے کہ ہمارے ملک میں کبھی بھی ترازو کے پلڑے برابر نہیں ہو سکتے۔ مریم نواز شریف نے جو کہا تھا کہ ترازو کے پلڑے برابر ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مجھے انصاف دیا جائے، مجھے انصاف دیا جائے۔ اگر فلاں چوری کر رہا ہے اور چوری کرنے کے بعد اس کے ہاتھ نہیں کاٹے گئے، تو پھر ہمیں بھی چوری کر کے ہمارے بھی ہاتھ نہ کاٹے جائیں، ہمیں بھی تحفظ فراہم کیا جائے، پھر اس سے یہ مطلب لیا جائے گا۔ تو چیف آف آرمی سٹاف جناب سید عاصم منیر صاحب، ہمیں آپ سے بہت ساری توقعات ہیں، مجھے آپ سے بہت ساری امیدیں ہیں، بہت ساری توقعات پوری پاکستانی قوم کی آپ سے وابستہ ہو گئی ہیں۔ اگر آپ اجلاسوں کی صدارت کر رہے ہیں اور اس میں اس عزم کا اعادہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے، جو پاکستان کی دولت کو لوٹتے ہیں اور باہر کے ملکوں میں ڈالرز کی شکل میں منتقل کر دیتے ہیں، انہیں سزا ملے گی، پاکستانی قوم کو ریلیف دینا ہے، تو پھر پاکستانی قوم کا یہ مطالبہ ہے کہ انصاف سب کے لیے ہو اور ایک جیسا ہو۔ اگر آپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ چاہے اس میں کوئی جرنیل ہی کیوں کرپشن میں ملوث نہ ہو، اسمگلنگ میں ملوث نہ ہو، اس کو قرار واقعی سزا ملے گی، تو پھر کوئی سیاستدان آپ کا چہیتا نہیں ہونا چاہیے۔ سارے سیاستدانوں کے لیے ایک قانون، ایک لاٹھی ہونی چاہیے جس سے ہانکا جائے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ میرے بھی ہیرو ہوں گے، پوری پاکستانی قوم کے ہیرو ہوں گے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔